वो स्ट्रीट लाइट का है, और ये उसका इफेक्ट है। ये देखिए पूरा कर्व हो गया है, और आप ये देख रहे हैं कि वो बॉक्स बिल्कुल डिसअपियर है। ये जो है इन्वेस्टिगेशन के दौरान जब विजुअल्स देख रहे थे तो वो बॉक्स नजर आ रहा था। जब उन्हें एकदम इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को पता चलता है कि यहाँ पर बॉक्स मौजूद नहीं है। ये वो मेटल बॉक्स के मुख्तलिफ पीस है जो आप देख रहे हैं, तो वो गायब नहीं हुआ, वो पीस हमें वहां मिल गए। तो इसके अंदर वो डिवाइस थी। तो ये बात जो पाए सबूत को पहुंच गई कि दरअसल वो बॉक्स फटा था, और वो जो मवाद था, एक्सप्लोसिव जो मटेरियल था, वो उस बॉक्स में था। आमतौर पर छड़े और ब्लेड्स इस्तेमाल की जाती है, और वो होता यह है कि वो नुकसान को बढ़ाने के लिए, और जो टारगेट सोचा जाता है उस टारगेट को मैक्सिमम अचीव करने के लिए होता है। यहां पर हमने ये देखा कि छड़े नहीं थे, न ब्लेड्स थी, जो है वो नट्स और आपको बोन्स नजर आ रहे हैं। ये उन्होंने इस्तेमाल किए ताकि ज्यादा दूर दूर तक जाए और ज्यादा असरात हो और ज्यादा नुकसान हो। जुलूस का रूट क्लियर करते वक्त बेशक आलात के साथ जासूस कुत्तों की मदद भी ली गई, लेकिन इस बॉक्स को शायद मुकद्दस औराक की वजह से चेक नहीं किया गया। इस पूरे रूट पर दहशतगर्दों के लिए सबसे अहम जगह शायद यही थी। हैरत अंगेज बात यह है कि देखिए जासूसी कुत्तों की मदद ली गई, पूरा इलाका पूरी तमाम पूरे सड़कों की जो है वो पड़ताल हुई, लेकिन चूंकि मुकद्दस अवराक का बॉक्स था, वहां जो है वो कुत्तों की रसाई से कोई चीज नहीं देखी जा सकती थी, तो सिर्फ इस बॉक्स को रहने दिया गया था, बाकी पूरे इलाके को छान मारा गया था। बहुत बड़ा लैप्स बन जाता है सिक्योरिटी। हाँ, इसके लिए एक दूसरा मुतबादिल कोई रास्ता होना चाहिए था, ये बॉक्स नहीं देखा गया। ठीक है, उन तस्वीरों में नजर आता है कि एक दरवाजा है उसका जो काफी बड़ा है, उस दरवाजे का लॉक जो है वो तब्दील किया जा सकता है, तोड़ा जा सकता है, चेंज किया जा सकता है, ये सारे काम हो सकते हैं। किसी भी एक लेमैन जो वहां से गुजर सकता हो और वो एवरेज सेंस रखता हो, वो उसके जहन में क्वेश्चन पैदा हो सकता है कि यहाँ इसको चेक होना चाहिए। और ये पता चल गया था कि मतलब इस तरह का टाइम जो डिवाइस है, वो मटेरियल वहां पर रखने के लिए आपको ये तयन करना पड़ता है कि आप जब रख रहे हो तो कितनी अरसे तक आप उस एक्सप्लोसिव मटेरियल को वहां रख सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है इसका। अगर वो जगह जहां पर ये चीज रखी गई है वो अगर 2 दिन पहले कॉर्डन ऑफ हो चुकी है, तो इसका मतलब है कि 2 दिन से पहले आप रखेंगे। अब हम चलते हैं धमाके के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल की तरफ। धमाके के बाद जलाओ घेराव शुरू हुआ, मगर दुनिया न्यूज को मौसूल होने वाली फुटेज क्या कहती है? ये अमल कब शुरू हुआ, किसने किया, क्या ये फौरी रद्द अमल था या फिर कोई मुनज़्ज़म कार्रवाई? डीजी रेंजर्स सिंध का दावा था कि रेंजर्स अगले दिन 5 बजे तक इस इलाके में मौजूद रही। ये आप गलत बयानी कर रहे हैं बिल्कुल, और ऐसी बात नहीं है। रेंजर्स तो वहां सुबह 5 बजे तक रहे हैं, जबकि मौके पर सूरत हाल मुख्तलिफ थी। कोई रेंजर्स या पुलिस एहलकार जलाओ घेराव की कार्रवाई के दौरान नजर नहीं आया। हम ये देखते हैं कि जो है वो रेंजर्स अपनी पोजीशनों को उन्होंने विड्रॉ कर लिया, और वो प्रोसेशन और ये जो आतिशज़दगी के वाकयात हो रहे हैं उनसे बहुत ही दूर पीछे चले गए, वो विजिबल नहीं रहे। और हमने ये देखा कि जो लिंक्स रोड है, उन लिंक्स रोड्स पर जो पुलिस तैनात थी वो वहां से फरार हो गई, चली गई, अपनी अपनी गाड़ियां उन्होंने उठाई और वहां से खामोशी से चले गए। और ये 1 मिनट 12 सेकंड हुए थे जब यहां से पुलिस चली गई थी यहां से, और जो है वो 2 से 3 मिनट हुए थे कि ये रिएक्शन शुरू हो गया। यार रेंजर्स डिसअपियर हो गई है, पुलिस डिसअपियर हो गई है, वो एक ऐसी जगह पर चली गई जो उनकी पोजीशन थी वहां से वो विड्रॉ हो गए। और इस पूरे प्रोसेशन से बाहर एमए जिला रोड के इस पूरे सड़क से बाहर ऐसी जगह पर चले गए जहां वो डिसअपियर नजर आते हैं। इब्तदाई रद्द-ए-अमल में चंद लोग ईंटों और डंडों के साथ तोड़फोड़ कर रहे थे। 39 मिनट बाद मुनज़्ज़म कार्रवाई शुरू कर दी गई। मजीद लोग पहुंच गए जिनके पास कटर और लोहे के रॉड थे। बाकायदा दस्ताने पहने उन्होंने फास्फोरस और पेट्रोल से आग लगाना शुरू कर दी, और ये लोग मोबाइल पर गुफ्तगू करते भी नजर आ रहे हैं। ये देखें आप, इसमें एक इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट चीज ये देख रहे हैं कि चंद एक लोग हैं, अभी ये कोई हुजूम नहीं है जो यलगार कर रहा हो और जिनको रोका ना जा सकता। ये फुटेज जो बॉम्ब ब्लास्ट है उसके अगले 1 घंटे के अंदर अंदर की फुटेज है। 1 घंटे, ये आप 3 मिनट के अंदर अंदर की फुटेज देख रहे हैं, 3-4 मिनट की। जब ये गुस्से में एक वाकया हुआ है, प्रोसेशन के लोग हैं, दे आर पार्ट ऑफ द प्रोसेशन, वो जाहिर है उनके लिए ये बहुत दिलदोज वाकया है, मगर ये जो गुस्सा दिखा रहे हैं वो ईंटों से दिखा रहे हैं। आपको यहाँ पर सिग्निफिकेंटली 2-3 चीजें नजर नहीं आती। इनके पास आपको कोई खतरनाक जो है वो आला नजर नहीं आता, आपको कोई कटर नजर नहीं आता। यहाँ पर पत्थर है और लकड़ी है, जो लकड़ी के डंडे जो वहीं से उठाए हुए हैं।
اس سے یہ جو ہے وہ دکانیں توڑ رہے ہیں. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں گریجولی ان کو لوگ جوائن کرنا شروع. اچھا اب یہ دیکھیں یہ فوٹیج جو ہے اور اب آپ ایک ایسی فوٹیج پر آ گئے ہیں جہاں پر ایک منصوبہ اور ڈائریکشن ہمیں نظر آ رہی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ایک تھیلا ہے جس میں فاسفورس ہے، کیمیکل ہے، اور دستانے ان کو دیے گئے ہیں تاکہ ان کے ہاتھ افیکٹ نہ ہو، اور وہ فاسفورس اچھا باقاعدہ دستانے جو ہیں وہ ڈسٹریبیوٹ کیے جا رہے ہیں. اور یہ جو واقعہ ہے یہ 39 منٹ 30 سیکنڈ کے بعد کا واقعہ ہے. یعنی آپ دیکھیں یہ پورا تھاٹ پروسیس ہو چکا ہے بم دھماکے کے بعد، بم بلاسٹ کے بعد، اور اس کے بعد یہ 39 منٹ کے بعد 30 سیکنڈ کے بعد یہ جو ہے وہ یہ ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہے. اس دوران یہ کیمیکل آ رہا ہے. اس دوران جو ہے وہ ان کے ہاتھوں میں ہم سگنیفیکینٹلی دیکھتے ہیں ان کے ہاتھوں میں اب سریے ہیں، ڈنڈے نہیں ہیں. ان کے ہاتھوں میں جو ہے وہ اب جو ہے وہ کٹرز ہیں جس سے یہ دکانوں کو جو ہے وہ کھول سکتے ہیں، توڑ سکتے ہیں تالے. ان کے پاس جو ہے وہ دستانے ہیں جو ہم دیکھ سکتے ہیں بآسانی، اور اس طرح کی چیزیں. پیٹرول ہے ان کے پاس، بوتلیں ہیں ان کے پاس، اور یہ موبائل پر گفتگو کر رہے ہیں. مختلف فوٹیجز میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ مختلف آپس میں کوآرڈینیشن کر رہے ہیں، موبائلوں سے رابطے کر رہے ہیں. باقاعدہ اس میں کچھ لوگ رنگ لیڈرز ہیں اس کے جی نظر آ رہے ہیں وہ صاف طور پر. پھر آگ لگی اور پھیلتی ہی گئی. سینکڑوں دکانیں نظر آتش ہو گئیں. لنڈا بازار بھی آگ کی لپیٹ میں آ گیا. اب دیکھتے ہیں کہ یہ آگ بجھائی کیوں نہیں جا سکی. فائر بریگیڈ گاڑیاں اس وقت کہاں تھیں اور جائے وقوع کے قریب موجودگی کے باوجود آگ بجھانے کا کام شروع کیوں نہیں کیا گیا. فائر بریگیڈ وہاں پہنچا، سٹی ناظم کے بالکل دعوے کے مطابق پہنچا، لیکن اس کی نوعیت ذرا مختلف ہے جس پر اعتراض سندھ حکومت کا آیا. جو پہلا فائر بریگیڈ دیکھیں آپ دیکھ رہے ہیں محیط صاحب، یہ پہنچ رہا ہے، یہ فائر ٹینڈر پہنچا ہے 4:15 پر. سٹی کیلکولیٹ کیا ہے ناظم ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن دیکھیں یہ جائے وقوع پر پہنچا ہے. ابھی نظر آتش نہیں ہوئی ہے دکانیں، ابھی مارکیٹیں نظر آتش نہیں ہوئی ہے. یہاں یہ بات پروو ہو گئی کہ فائر ٹینڈرز موجود تھے. اچھا جہاں جائے وقوع ہے وہاں تو ابھی لاشیں بکھری ہوئی ہے، وہاں پانی نہیں پھینک سکتے، وہاں آگ ہے اور لوگ ہیں زخمی. اگر آپ پانی پھینکیں گے تو وہ تو بڑھ جائیں گے نا، اس کا تو بالکل دوسرا افیکٹ ہوتا. تو عام طور پر جائے وقوع پر اس طرح پانی نہیں پھینکا جاتا، لیکن فائر ٹینڈر وہاں پہنچ گیا ہے. ٹھیک ہے نا، ان کی ویزیبلٹی بالکل صحیح ہے اور سٹی ناظم کا دعویٰ بالکل صحیح ہے. لیکن جہاں بعد میں آگ لگی وہاں فائر بریگیڈ نہیں پہنچا، اور یہی سندھ حکومت کا اعتراض ہے. سندھ حکومت نے یہ اعتراض کیا کہ جو آگ لگی ہے، مارکیٹیں جو ہے وہ نظر آتش ہو گئی ہے، کیمیکل استعمال ہو گیا ہے، دستانے ہمیں نظر آ رہے ہیں اور چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہے. اس وقت فائر ٹینڈر جو ہمیں نظر آتا ہے آگ بجھانے کے لیے جب پہنچتا ہے تو 2 گھنٹے 19 منٹ 52 سیکنڈ گزر جاتے ہیں اور وہ آتے ہیں وہاں پر. بولٹن مارکیٹ تقریباً 25 ایکڑ سے زائد اراضی پر قائم ہے اور یہ ساری زمین لیز پر دی گئی ہے. بعض حلقوں کا دعویٰ ہے کہ آگ لگانے کی کارروائی ایک منظم کارروائی تھی اور شاید اس کا مقصد بولٹن مارکیٹ کو خالی کرانا تھا، کیونکہ ان دکانوں کی وہاں موجودگی میں یہ کام آسان نہ ہوتا. البتہ اب جبکہ یہ مارکیٹ تقریباً تباہ ہو گئی ہے اور اب اس کی لیز نئے سرے سے ہونا لازمی ہے، تو اب یہ جگہ خالی کرانا آسان ہے. ایک اندازے کے مطابق اس جگہ کی مالیت اربوں میں ہے اور ایک ایک دکان 5-5 کروڑ کی ہے. انہی حلقوں کا یہ بھی اندازہ ہے کہ شاید بعض اداروں نے فائر بریگیڈ کی گاڑیوں کو فوری طور پر موقع پر نہیں پہنچنے دیا اور وہاں سب کچھ تباہ ہو گیا. اب ہم دھماکے کی نوعیت کا ایک بار پھر جائزہ لیتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ دھماکہ خودکش کیوں نہیں تھا. دیکھیں جب سوسائڈ اٹیک آپ کہتے ہیں تو وہ ایک کمپلیٹ نتیجہ ہوتا ہے کہ وہ کس نے کیا. ٹھیک ہے، جب آپ کہتے ہیں بم بلاسٹ ہوا تو پھر کئی آپشنز کھل جاتے ہیں. ٹھیک ہے، سوسائڈ اٹیک جب کہا گیا تو ٹھیک اسی وقت جو ہے وہ ایک رسپانسبلٹی کلیم آ گیا. جی اس کے بعد جو مین طالبان ہے جسے آپ تحریک طالبان پاکستان کہتے ہیں، ان کے مرکزی ترجمان 2 ہیں. ان مرکزی ترجمانوں کا عصمت اللہ شاہین سے کوئی تعلق نہیں ہے. حملوں کو خودکش قرار دینا کس قدر حقائق پر مبنی ہوتا ہے اور ذمہ داری قبول کرنے کے دعووں میں کتنی حقیقت ہوتی ہے. ہمارے یہاں اس طرح کے اکاؤنٹ کھول دیے جاتے ہیں. کبھی کراچی میں سیکٹرین اکاؤنٹ تھا، کبھی کراچی میں جو ہے وہ لسانی اکاؤنٹ تھا. کوئی بھی واقعہ ہوتا تھا تو 2-3 تنظیموں کے سر ڈال دیا جاتا تھا، پھر سیکٹرین اکاؤنٹ کھل گیا. کوئی بھی واقعہ ہوتا تھا وہ سیکٹرین میں ڈال دیا جاتا تھا. اب یہ سوسائڈ اٹیک کا ایک اوور آل پورے پاکستان میں اکاؤنٹ کھل گیا ہے. کچھ بھی ہوتا ہے، آپ اگر اس کی تحقیق نہیں کر سکتے، اس کی تفتیش نہیں کر سکتے، ویلیویبل آپ کے پاس لیڈز نہیں ہوتی، یا آپ محنت نہیں کرنا چاہتے، یا آپ کسی کانسپریسی کا حصہ ہوتے ہیں، تو آپ اسے سوسائڈ اٹیک کہتے ہیں اور اس اکاؤنٹ میں ڈال کر اس واقعے کو ڈمپ کر دیتے ہیں. عام طور پر ہمیں سوسائڈ اٹیک کے بعد
कभी भी किसी वाकये के जो है वो सुराग या जो है वो चीजें नहीं मिली है। दुनिया न्यूज को मिलने वाली इस फुटेज का बगौर जायजा